نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رمضان المبارک کے مقدس مہینہ کی نسبت سے ہمارا رمضان کورس اور رمضان کے فضائل و مسائل چل رہے آج کا ہمارا سبق نمبر 10 ہے اور رمضان کورس کے اندر رمضان کے فضائل و مسائل کے اندر سبق نمبر 10 کے اندر جو چیزیں ہم نے پڑھنی ہیں उनमें से जो सबसे पहली चीज़ है वो है नमाज अवाबीन। ये नफली नमाज है और इसके बारे में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हुक्म है, हजूर का तरीक़ेकार क्या था और इसका वक़्त क्या है, ये चीज़ें सबसे पहले आज हमने सीखनी हैं। क्योंकि नफली इबादत का सिलसिला हमने शुरू किया हुआ, अब तक हम जो चीज़ें पढ़ चुके उनमें से सबसे पहली चीज़ नमाज तहज्जुद को हमने पढ़ा। नमाज तहज्जुद का तरीक़ाकार क्या है, रकात कितनी हैं और हजूर का मामूल क्या था। नंबर 2 पे हमने नमाज इशराक को पढ़ा, नमाज इशराक का वक़्त कौन सा है, नमाज इशराक के हवाले से हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सुन्नत अमल क्या है और नमाज इशराक में रकात कितनी हैं। नंबर 3 पे हमने नमाज चाश को पढ़ा, नमाज चाश के अंदर कितनी रकात हैं, नमाज चाश का वक़्त कब शुरू होता है और कब तक रहता है। आज नफली इबादत के अंदर जो चीज़ हमने पढ़नी है नंबर 4 पर वो है नमाज अवाबीन। इनका जो वक़्त है, अगर वक़्त की बात की जाए सबसे जो पहला सवाल है तो वक़्त इसका शुरू होता है मगरिब की नमाज के बाद और ईशा के पहले तक रहता है। इस नमाज का वक़्त मगरिब के बाद शुरू होता है और ईशा की नमाज तक इसका वक़्त रहता है। नमाज मगरिब के बाद 6 रकात नमाज पढ़ी जाती हैं जिन्हें सलातुल अवाबीन कहा जाता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى بعد المغرب 6 رکعات لم يتكلم فيما بينهن بسوء عدلنا له بعبادة 12 سنة। फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मगरिब की नमाज के बाद 6 रकात पढ़ी और उनके दरमियान किसी से कोई बुरी बात ना की, तो इस इंसान के लिए जिसने मगरिब की नमाज के बाद 6 रकात अदा की हैं इसके लिए 12 साल की इबादत का सवाब लिख दिया जाता है। इस हदीस मुबारक से हमें इस नमाज की अहमियत का पता चला कि इस कदर अहमियत के हामिल ये नमाज है। कहने को तो नफली इबादत है लेकिन इस नफली इबादत के हवाले से हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद क्या है कि जिसने इस नफली इबादत को अदा किया, जिसने नफली नमाज को अदा किया, नमाज अवाबीन को अदा किया जो कि मगरिब की नमाज के बाद अदा की जाती है, ईशा की नमाज से पहले अदा की जाती है, हजूर का फरमान है कि उस इंसान के लिए 12 साल की इबादत का सवाब लिख दिया जाता है। किस कदर गनीमत की बात है, 10 से 15 मिनट का वक़्त लगता है और 12 साल की इबादत का सवाब लिख दिया जाता है। बिल्कुल इसी तरह एक और हदीस मुबारक हज़रत इबन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फरिश्ते उन लोगों के घरों को घेर लेते हैं, फरिश्ते उन लोगों के घरों को घेर लेते हैं जो मगरिब और इशा के दरमियान नमाज पढ़ते हैं, मतलब कि सलातुल अवाबीन पढ़ते हैं। जो लोग सलातुल अवाबीन पढ़ते हैं उनके घरों को फरिश्ते घेर लिया करते हैं। नफली इबादत के अंदर नंबर 4 पे आज जो हमने पढ़ा वो नमाज अवाबीन है, उसका वक़्त मगरिब के बाद शुरू होता है। नमाज अवाबीन की 6 रकात हुआ करती हैं और इसके अलावा मगरिब और इशा के दरमियान किसी भी वक़्त पढ़ सकते हैं और ये एक नफली इबादत है। नफली इबादत है लेकिन इस इबादत को जो बंदा अदा करता है उस इंसान के लिए हजूर का फरमान के 12 साल की इबादत उसके लिए लिख दी जाती है। आज के सबक में जो इससे आगे वाली चीज़ हमने जो पढ़नी है, सीखनी है, समझनी है, उनमें से कुछ चीज़ें और हैं जो मैं क्या आपके सामने रख देता हूँ। नंबर 1 पर जो चीज़ है इन चीज़ों को हम पहले पढ़ चुके हैं लेकिन थोड़ी सी वजाहत के साथ उनको दोबारा दोहराया जा रहा है।
نمبر ایک پر جو چیز ہم نے پڑھنی ہے وہ یہ ہے کہ روزہ کی حالت میں کسی کو خون دینا یا خون لگوانا، کیا خون دینے سے یا خون لگوانے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے یا نہیں، اس چیز کو ہم نے پڑھنا ہے۔ تو نمبر ایک پر خون روزے کی حالت میں دیا جا سکتا ہے اور خون لگوایا بھی جا سکتا ہے، لیکن ایک چیز کا خیال یہاں پر کرنا ہے، روزے کی حالت میں اتنا خون نہیں دینا چاہیے کہ آپ کو کمزوری ہو جائے، جسم کمزور پڑ جائے اور آپ کا روزہ مکمل نہ ہو سکے۔ اتنا خون دینا یہ مکروہ ہے۔ اس وجہ سے خون دیا جا سکتا ہے لیکن اپنی صحت کا خیال کرتے ہوئے کم خون دینا چاہیے، لیکن خون دینے سے آپ کے روزے پر کوئی فرق نہیں آتا، روزے کی حالت میں بھی خون دیا جا سکتا ہے۔ بالکل اسی طرح آج کا جو ہمارا اس سے اگلا سوال ہے وہ یہ ہے، کیا روزے کی حالت میں خون لگوایا جا سکتا ہے؟ روزے کی حالت میں خون لگوایا جا سکتا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ بالکل روزے کی حالت میں خون لگوایا جا سکتا ہے، اور اس چیز سے بھی آپ کے روزے پر کوئی فرق نہ آئے گا، آپ کا روزہ برقرار رہے گا، روزے کی حالت میں آپ خون لگوا سکتے ہیں۔ اس سے اگلا سوال جو آج کے لیے، کیا روزے کی حالت میں ڈرپ یا بوتل لگوائی جا سکتی ہے یا نہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے، روزے کی حالت میں ڈرپ یا بوتل لگوائی جا سکتی ہے، اس چیز سے آپ کے روزے پر کوئی فرق نہیں آئے گا، جو بوتل آپ نے لگوائی، جو ڈرپ آپ نے لگوائی، اس میں مختلف طرح کے انجیکشن بھی استعمال کیے جا سکتے ہیں اور اس چیز سے آپ کے روزے پر کوئی فرق نہ آئے گا۔ بالکل اسی طرح آج کے سبق میں جو ہم نے اگلی چیز پڑھنی ہے وہ یہ ہے، کیا روزے کی حالت میں انجیکشن لگوایا جا سکتا ہے؟ کیا انجیکشن لگوانے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ بالکل آپ روزے کی حالت میں انجیکشن لگوا سکتے ہیں اور اس چیز سے آپ کے روزے پر کوئی فرق نہ آئے گا، اور یہ انجیکشن آپ کے مسلز میں بھی لگ سکتا ہے، گوشت میں بھی لگ سکتا ہے اور وینز میں بھی لگ سکتا ہے۔ جہاں بھی آپ انجیکشن کو لگوائیں گے اس چیز سے آپ کے روزے پر کوئی فرق نہ آئے گا، آپ کا روزہ برقرار رہے گا۔ یہاں پر ایک چیز کی میں وضاحت کرتا چلتا ہوں آپ کے ساتھ، اور وہ یہ کہ روزے کی حالت میں صرف اس مقصد کے لیے، اس غرض سے انجیکشن لگوانا کہ آپ کو روزے کے اندر جو بھوک اور پیاس کا احساس ہوتا ہے اس چیز کا احساس نہ ہو، محض اس مقصد کے لیے انجیکشن لگوانا کہ آپ کو بھوک اور پیاس کا احساس نہ ہو، یہ عمل کرنا مکروہ ہے، اس عمل سے بچنا چاہیے۔ بالکل اسی طرح ایک اور چیز بھی اسی حوالہ سے، کیا روزے کی حالت میں طاقت کا انجیکشن لگوایا جا سکتا ہے؟ تو اس کا جواب بھی بالکل مثبت میں ہے، روزے کی حالت میں آپ طاقت کا انجیکشن بھی لگوا سکتے ہیں، اس سے بھی آپ کے روزے پر کوئی فرق نہیں آئے گا۔ بالکل اسی طرح جو آج کا ہمارا اگلا جو مسئلہ ہے وہ یہ، کیا روزے کی حالت میں انہیلر کو استعمال کیا جا سکتا ہے؟ انہیلر اسے کہتے ہیں جو ایک چھوٹی سی ڈیوائس ہوتی ہے، دمے کا مریض، سانس کا مریض اس کو منہ میں رکھ کر پمپ کرتا ہے، اور پمپ کرنے کی وجہ سے اس میں سے دوا نکلتی ہے اور حلق کے نیچے اتر جاتی ہے۔ روزے کی حالت میں انہیلر کو استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ روزے کی حالت میں اگر کسی نے انہیلر کو استعمال کیا تو اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا۔ بالکل اسی طرح کچھ اور مسائل تھے روزہ کے حوالے سے، جن میں سے جو سب سے پہلی چیز وہ یہ ہے کہ اگر رات کو سوتے ہوئے احتلام ہو گیا، صبح سحری کا وقت کم ہے، 10 منٹ رہ گئے یا 15 منٹ رہ گئے، تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ کیا یہ بندہ پہلے غسل کرے گا، اس کے بعد سحری کی طرف آئے گا، یا پہلے سحری کا کھانا کھائے گا بعد میں غسل کرے گا؟ تو اس کا جواب نوٹ فرما لیجئے گا، اس صورتحال میں وقت اگر کم ہے تو آپ پہلے سحری کر لیں، اس کے بعد غسل کر لیجئے گا، اس طرح آپ کا سحری کا کھانا کھانا بھی درست ہوگا، روزہ رکھنا بھی درست ہوگا، بعد میں اگر آپ غسل کر لیتے ہیں تو وہ بھی درست ہوگا۔ بالکل اسی طرح اسی چیز کی تھوڑی سی اور وضاحت کرتا چلوں، ویسے غسل کے 3 فرائض ہیں، غسل کے 3 فرائض ہیں، نمبر 1 پہ ہے غرارہ کرنا، نمبر 2 پہ ہے ناک میں پانی ڈالنا، نمبر 3 پر ہے سارے بدن کو اچھی طرح سے دھونا۔ اب روزے کی حالت میں
जिस बंदे ने रोज़ा रखा हुआ है वो जो पहला गुसल का फ़र्ज़ है गरारा करना, वो इसको छोड़ देगा, वो गरारा नहीं करेगा बल्कि कुली करेगा। रोज़े की हालत में गरारा नहीं करना चाहिए, रोज़े की हालत में सिर्फ़ कुली कर लेनी चाहिए। कुली कर लेने से आपका फ़र्ज़ मुकम्मल हो जाएगा और आपका गुसल भी दुरुस्त होगा। बिल्कुल इसी तरह एक और मसला भी नोट फरमा लीजिएगा, रोज़े की हालत में अगर आप अल्लाह के दरबार में आकर बैठ गए, अल्लाह से बातें कर रहे, अल्लाह से दुआएं मांग रहे, आप अल्लाह से दुआएं मांगते हुए आप रोना शुरू कर दिया, आपने रोना शुरू कर दिया, अल्लाह को मनाने लग गए, गुनाहों का तौबा इस्तगफार करने के लिए बैठ गए, आपकी आँखों से निकले हुए आंसू अगर आँखों से बह कर मुँह में आ गए, आपके होंठों पर आकर लग गए और यहाँ से आप आंसुओं का पानी मुंह के अंदर ले गए, अगर ये एक या दो कतरे होंगे तो इससे आपका रोज़ा फासद ना होगा, लेकिन अगर इससे ज़्यादा ये आंखों का पानी जो निकला, जो आंसू आ गए, अगर वो इससे ज़्यादा पानी आपके मुंह में चला गया और आपने इस पानी को गले से नीचे उतार लिया तो इस सूरत हाल में आपका रोज़ा टूट जाएगा। इस वजह से इस चीज़ का ख्याल करना चाहिए। इसके अलावा एक और बात आपसे अर्ज़ करनी थी, वो ये कि वुज़ू करते हुए या गुसल करते हुए कुछ तरी का पानी मुंह में रह जाता है, वुज़ू करते हुए या गुसल करते हुए मुंह तर हो जाता है अंदर से और मुंह के अंदर कुछ पानी होता है। इस सूरत हाल में अगर वुज़ू वाला पानी मुंह के अंदर रह गया कुछ एक दो कतरे, उसको गले से नीचे उतार लिया तो क्या रोज़ा टूट जाएगा? तो इसका जवाब ये है कि अगर मुंह के अंदर मौजूद पानी, जो कि वुज़ू करने के बाद कुछ पानी मुंह के अंदर मौजूद होता है, तरी मौजूद होती है, अगर आप उसको गले से नीचे उतार लेते हैं, इस सूरत हाल में आपका रोज़ा बरकरार रहेगा, आपका रोज़ा फासद ना होगा। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ का एहतियात करना चाहिए और वो ये है कि जब आप वुज़ू कर लें, गुसल कर लें, तो एक दफ़ा आपको थूक लेना चाहिए ताकि मुंह के अंदर मौजूद तरी, मुंह के अंदर मौजूद पानी एक दफ़ा हम बाहर निकाल सकें। लेकिन अगर आप उस पानी को, उस तरी को गले से नीचे उतार भी लेते हैं तब भी रोज़ा आपका फासद ना होगा। ये हमारा आज का सबक नंबर 10 था जिसमें हमने कुछ मसाइल पढ़े। सबक नंबर 11 इंशाअल्लाह कल से शुरू किया जाएगा। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।